लड़का जो क्रिकेट के मैदान में आया, हीरो बना, फिर सियासत में आया और वज़ीर आज़म भी बना, और फिर वही लड़का, वही शख्स तनाज़ात, मुकदमात और कैद की ज़द में आ गया। आखिर ऐसा क्या हुआ? ये कहानी इमरान खान की सिर्फ क्रिकेट और सियासत पर मबनी नहीं है, बल्कि उनके उरूज और ज़वाल को भी ज़ाहिर करती है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ ऐना और आप देख रहे हैं एंड स्पीक्स। और आज हम बात करेंगे एक ऐसी शख्सियत पर जिन्हें मेरे ख्याल से मेरे मुल्क का बच्चा बच्चा जानता है। वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। जी हाँ, आपने सही गेस किया, मैं बात कर रही हूँ इमरान खान की। वर्ल्ड कप जीतने वाला कप्तान, वज़ीर आज़म बनने वाला लीडर, और फिर तनाज़ात, मुकदमात, इल्ज़ामात, बेबुनियाद इल्ज़ामात की जद में आने वाला एक नया बाब आखिर ऐसा हुआ क्या हमारे इमरान खान की ज़िंदगी के साथ? कुछ कहानियाँ सिर्फ कामयाबी की नहीं होती, बल्कि कुछ कहानियाँ ज़वाल, उरूज और वापसी की उम्मीद की बुनियाद पर भी लिखी जाती है। कुछ कहानियाँ सिर्फ कामयाबी की नहीं होती, बल्कि उरूज, ज़वाल और वापसी की उम्मीद के दरमियान लिखी जाती हैं। और ये भी बता दूँ यहाँ पर कि इमरान खान सिर्फ एक क्रिकेटर ही नहीं थे, बल्कि आम लोगों के लिए वो एक ख्वाब थे, पाकिस्तान का ख्वाब। सन 1992 वो साल था जब पाकिस्तान ने पहली बार वर्ल्ड कप जीता था। लेकिन वर्ल्ड कप जीतते वक्त, वर्ल्ड कप जीतने के बाद कप उठाते वक्त वो सिर्फ एक कप्तान नहीं थे, बल्कि वो बहुत से लोगों की उम्मीद बन गए थे। क्या नहीं था इमरान खान के पास? शोहरत, इज्जत, दौलत, दुनिया उनको क्रिकेट के लेजेंड के तौर पर जानने लगी। बड़े बड़े क्रिकेटर्स उनके नाम से खौफ खाते थे। लेकिन शायद अल्लाह ताला ने उनके कांधों पर कोई और जिम्मेदारी भी डालनी थी। उनकी कहानी सिर्फ यहीं तक नहीं थी। और फिर आया सन 1996, जब इमरान खान को ये रियलाइज़ हुआ कि उन्हें शौकत खानम अस्पताल के अलावा और क्रिकेट के अलावा और भी कुछ करना है अपनी आवाम के लिए। अपनी आवाम का माहौल बदलना है, अपने मुल्क का एटमॉस्फेयर बदलना चाहते थे। और फिर 1996 में उन्होंने अंत तक कोशिशें की सियासत में कदम जमाने के लिए, लेकिन नाकामियाँ मिलती रहीं। उनके मुखालिफिन ने बहुत मजाक उड़ाया, तंज किया, ताने कसे, डराया, धमकाया, ये तक कहा कि सियासत क्रिकेट का मैदान नहीं है, ये दोनों बिल्कुल अलग अलग फील्ड हैं। लेकिन वो हिम्मत नहीं हारे, वो कोशिशें करते रहे, जलसे करते रहे, कभी यहाँ कभी वहाँ। शौकत खानम की मद में आवाम ने जो उनको प्यार दिया, वो लोगों ने देखा कि उन्होंने अपना वादा कितना पूरा किया। आज पूरे पाकिस्तान में कैंसर का नामे ग्रामी अस्पताल एक शौकत खानम है, जिसके सरबरा जेल में सड़ रहे हैं। इसी तरह वर्ल्ड कप वही था जो उन्होंने जीता सन 1992 में। उसके बाद दोबारा ये शर्फ पाकिस्तान को हासिल नहीं हुआ, तो ये वादा भी उन्होंने पूरा किया। अब तीसरा वादा उनका सियासत में आके अपने मुल्क का निज़ाम बदलना था, अपने सिस्टम को बदलना था। और वो ये वादा पूरा करने के लिए आखिरी हद तक जाना चाहते थे। बहुत से मुखलिस लोगों का साथ भी मिला, और बहुत से ऐसे लोगों का साथ भी मिला जिन्होंने कदम कदम पर धोखे दिए। लेकिन वो हिम्मत नहीं हारे, वो जलसे करते रहे, जगह जगह जाते रहे, आवाम को पुकारते रहे। और उनके जाननिसारों में जो खड़े थे उनके साथ, तो वो आज भी उसी तरह खड़े हैं। ये कहना गलत नहीं होगा कि उनके जो वोटर्स हैं या उनको जो फॉलो करते हैं, तो वो अपनी जान की बाजी लगाकर आज भी उनके साथ खड़े हैं। वो हर किस्म का नुकसान बर्दाश्त करने को तैयार हैं, वो हर किस्म की कुर्बानी देने से गुरेज नहीं करते। फिर आया सन 2018, वक्त ने करवट ली, वक्त बदला और इमरान खान पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बने। लेकिन जैसे जैसे कामयाबी मिलती गई, जैसे जैसे उनके हामियों ने उनका साथ दिया, बल्कि उनके हामियों ने ये तक कहा कि हम नए पाकिस्तान का ख्वाब देख रहे हैं। उनकी काविशों को, उनकी कोशिशों को नए पाकिस्तान का नाम दिया गया। हर छोटा बड़ा पाकिस्तान के नाम के साथ नया पाकिस्तान लगा के बात करने लगा। एक उम्मीद जागी। बच्चे, लेबर चाइल्ड, स्कूल के बच्चे, स्कूल के निज़ाम, तालीमी निज़ाम, बहुत फिक्र थी उनको। और वो वाहिद थे जिन्होंने इस इशू को उभारा, इस इशू को चैलेंज किया और कुछ करना चाहते थे। बड़े बड़े लोगों को खौफजदा करवाया, लेकिन साथ ही साथ उनको मुखालफत का भी सामना करना पड़ा। तनकीद भी बढ़ती गई, और वहाँ उनके मुखालिफिन ने उनके लिए मुआशी मसाइल बढ़ा दिए थे। और आखिरकार सन 2022 को अदम एतमाद की तहरीक के बाद उनको वजारत उज़्मा से हटा दिया गया, जिसके नतीजे में हालात ख़राब हुए, जिसके नतीजे में उनके चाहने वालों ने जगह जगह एहतजाज किए, धरने दिए गए, जलसे निकाले गए, जुलूस निकाले गए, रैलियाँ निकाली गई। हत्तुल इम्कान कोशिश की गई उनकी रैलियों को नाकाम बनाने की, उनके जलसों को नाकाम बनाने की, उनके धरनों को गलत रंग देने की, उनके वर्करों को मारा पीटा गया, इल्ज़ाम लगाया गया, गिरफ्तारियां करवाई गई। लेकिन फिर भी वो जानबाज पीछे नहीं हटे और अपने कप्तान के, अपने खान के लिए जगह जगह मैदान सजाते गए, दरबार सजाते गए, स्टेज सजाते गए। और ऐसे मुस्कुराहट और ऐसे गाने और ऐसे नगमों से, ऐसे नाच के उन्होंने उनका इस्तेमाल किया कि हमें किसी चीज़ की कोई परवाह नहीं है। और फिर वो दिन भी आया जब कप्तान को गिरफ्तार किया गया। जी हाँ, ये 9 मई सन 2023 थी।
کہ جب ایک انتہائی غلط طریقے سے بد اخلاقی والے طریقے سے غلط طریقے سے، میں بار بار کہوں گی کہ بہت غلط طریقے سے، اگر آپ میں سے کسی نے نہیں دیکھا تو آپ وہ ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں کہ ذرا آپ نوٹ تو کیجئے کہ ایک سربراہ قصور کیا تھا ان کا کہ ان کو اس طریقے سے ہتھ کھڑی لگا کے کھینچ کے لے جایا جا رہا ہے. کیا وہ ٹیررسٹ تھے یا وہ کسی مجرم کے یا سزا یافتہ تھے جو اس طریقے سے ان کو کھینچ کے لے جایا جا رہا تھا؟ خیر، میں اپنی ایک اوپینین دے رہی ہوں، ضروری نہیں کہ آپ کی اوپینین میرے ساتھ ہو. آپ سب دیکھ سکتے ہیں، ویڈیوز موجود ہیں سوشل میڈیا پر. جھوٹ کی زمین پر فریب کے یہ سارے گھر، ان میں رہنے والے تم کو سفید دل پتھر، ذمہ ہے یہ قدرت کا یا خطا تمہاری ہے؟ جو بھی ہے سبب سو ہے پر سزا ہماری ہے. جھوٹ کی زمین پر فریب کے یہ سارے گھر، ان میں رہنے والے تم کو سفید دل پتھر، اس طریقے سے ان کو گرفتار کیا گیا. بعد میں سپریم کورٹ نے خود بھی اس چیز کا اقرار کیا کہ ہاں یہ بہت غلط طریقہ تھا، اور نہ صرف اقرار کیا بلکہ ان کی رہائی کے آرڈر بھی دیے گئے. لیکن کچھ عرصے کے بعد دوبارہ ان پر مقدمات چلائے گئے، الزامات کی زد، بوچھاڑ، حملے، سب کچھ کروایا گیا، قاتلانہ حملے بھی کروائے گئے، جس میں کپتان دعاؤں کے باعث اللہ نے ان کو بال بال بچایا. پھر آخرکار ان کی گرفتاری دوبارہ عمل میں لائی گئی. عمران خان کا اور ان کی جماعت کا تو یہ بھی کہنا ہے کہ یہ سب ایک سیاسی ڈرامہ ہے، سیاسی منظر کے پیش نظر یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے، فراڈ کہا گیا اسے. لیکن حکومت الگ ہی موقف دیتی رہی، کبھی کچھ تو کبھی کچھ، کبھی کچھ تو کبھی کچھ. مجھے زیادہ ڈیٹیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ بھی موجود ہیں، میں بھی موجود تھی، سب لوگ موجود ہیں اور سب کو پتا ہے کہ کیا ہوا. بہرحال آج تک وہ عمران خان سن 2026 میں بھی اسی جیل میں قید ہیں، اور وہ کس طریقے سے قید ہیں یہ بھی ڈھکا چھپا نہیں ہے، یہ بھی کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. سب دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت ان پر کون کون سے مقدمات لگائے گئے، کون کون سے الزامات لگائے گئے. بہرحال اس دوران قانون اپنی کارروائی کرتا رہا، فیصلے معطل بھی ہوتے رہے اور فیصلوں کے خلاف اپیلیں بھی جاری رہیں، لیکن کوئی چیز اثر انداز نہیں ہو سکی. آج بھی عمران خان جیل میں ہے، اور جس حالت میں ہے آپ کو بھی پتا ہے، مجھے بھی معلوم ہے. لیکن آج اس ویڈیو کی وجہ سے میں صرف اتنا بتانا چاہ رہی ہوں کہ آج یہ کچھ دنوں میں پنکی کیس جو چل رہا ہے، تو کیا اتنے عرصے میں، ان 3 سال میں یا جتنا بھی عرصہ گزر گیا ہے، کسی نے یہ سنا کہ عمران خان منشیات کا عادی ہے، یا منشیات کا عادی انسان 3 سال سے جیل میں اس طریقے سے رہتا ہے، اللہ کی عبادت کرتے ہوئے، تسبیح پڑھتے ہوئے، وظیفے کرتے ہوئے؟ اس طریقے سے تو ہر انسان کو پتا ہے کہ منشیات کا عادی انسان کیسا ہوتا ہے، اس کا وقت کیسے گزرتا ہے، 24 گھنٹوں میں کتنی دیر اس کو نشے کی طلب ہوتی ہے اور کتنی دیر میں نہیں ہوتی. یہ سب جانتے ہیں، ڈھکی چھپی باتیں نہیں ہیں، سوشل میڈیا سب بتا دیتی ہے. لیکن حیرت کی بات یہ ہے، دماغ معاف کر دینے والی بات ہے کہ آج اس پنکی کیس کو عمران خان کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے. تو لگائیے، الزامات تو پہلے بھی بہت لگے ہیں، ان کے کردار کو لے کے، ان کے اخلاق کو لے کے کیا کچھ نہیں بنایا گیا، لیکن وہ انسان صرف چہرے پہ مسکراہٹ رکھتا ہے اور کسی بات کا جواب دینا ضروری نہیں سمجھتا، کیونکہ اس کا مقصد عوام ہے، اس کی منزل عوام ہے، اس کا پیار عوام ہے، اس کا سب کچھ عوام ہے. کون ہے ایسا لیڈر جس نے اپنا گھر برباد کر دیا ہو؟ تو یہ تھیں وہ باتیں جو میں اپنی ویڈیو کے ذریعے آپ تک پہنچانا چاہ رہی تھی، آپ سے شیئر کرنا چاہ رہی تھی. اب اس معاملے میں ضروری نہیں ہے کہ جو میری رائے ہو وہ آپ کی بھی رائے ہو، ہر بندے کا اپنا اپنا الگ فیصلہ دینے کا حق ہے اور ہر بندے کی رائے الگ بھی ہو سکتی ہے. لیکن ایک بات سب لوگ مانیں گے کہ عمران خان کا ٹاپک پاکستان میں سب سے زیادہ زیر بحث آنے والا ٹاپک ہے. یہ بات پاکستان سے باہر تمام کنٹریز کے لیڈر مانتے ہیں، اور عمران خان کی شخصیت وہ شخصیت ہے کہ جن کا ذکر بڑی بڑی رہنما، بڑی بڑی شخصیتوں کے ساتھ ہوتا ہے. بہرحال ہماری ان کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو جلد از جلد جیل سے رہائی دے، آسانی دے، اور ان کے لیے تمام معاملات اچھے کرے، اور کل کا آنے والا سورج ان کے لیے باعث نوید ہو، اچھی خبر لے کے آئے. آمین سم آمین. اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو ضرور لائک کیجیے، شیئر کیجیے، سبسکرائب کیجیے اور کامنٹس بھی کیجیے تاکہ میں اس طرح کی مزید ویڈیو بنا سکوں. قیمتی رائے سے مجھے کامنٹ کے ذریعے آگاہ کریں، بلکہ مجھے یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ میں اگلی ویڈیو کس پر بناؤں اور آپ کیا چاہتے ہیں کون سے ٹاپک پر اگلی ویڈیو ہو. اینا کو اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے ایج اسپیکس. تو اللہ حافظ. آپ جہاں بھی ہوں اللہ کے حفظ و امان میں ہوں اور اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.